दूर से धूल उड़ाती हुई विगो जब नजर आई तो सब एकदम से खड़े हो गए। वो तकरीबन 1 घंटे से अरबाज खानज़ादा के मुंतज़िर थे, लेकिन अरबाज खानज़ादा को तो दुश्मन का इंतज़ार करवाना बहुत पसंद था। वो एक शान से अपने कज़न्स और अपने गार्ड समेत गाड़ी से उतरा और लंबे लंबे डग भरता हुआ सामने खाली चारपाई पर बैठ गया, जो ख़ासकर उसके और उसके साथियों के लिए रखी गई थी। उसके बैठते ही जिरगे के तमाम अफराद भी बैठ गए थे। मुझे खून बहा में तुम्हारी छोटी बेटी सनाबिल चाहिए। बिना कोई तमहीद बांधे सवाल और जवाब किए और मुकाबिल के बाद सुने अरबाज खानज़ादा ने अपना फ़ैसला सुना दिया था। अरबाज खानज़ादा के अल्फाज पर पूरे जिरगे में सन्नाटा छा गया। खानज़ादा इस तरह की बात करेगा, यहाँ तक कि उसके साथ आने वाले उसके साथियों को भी नहीं मालूम था कि अरबाज खानज़ादा इतनी बड़ी बात बोल देगा। यकीनन ये मुकाबिल के लिए बहुत बड़ी बात थी कि भरे जिरगे में उसकी बेटी का नाम इस तरह से पुकारा जाए। ये उसकी गैरत पर कारी वार था, और ये वार अरबाज खान ने जब किया तो मुनव्वर शाह को लगा कि ज़मीन फट जाए और वो उसमें समा जाए। खून बहा में बेटियां देने वाला रिवाज कब का ख़त्म हो चुका है अरबाज। तुम्हें मेरे हिस्से की जितनी ज़मीन चाहिए, जितना पैसा चाहिए, मैं देने को तैयार हूँ, लेकिन मेरी बेटी का नाम मत लो। ज़ब्त के घूंट पीते हुए मुनव्वर शाह बोला था, और उसकी शक्ल लेकर अरबाज खान सिफाती से मुस्कुराया। ठीक है, तो फिर मुझे जो करना है मैं कर गुजरूँगा। अरबाज खानज़ादा कहता हुआ फ़ौरन से उठा और उसके साथी भी एक झटके से उसके साथ खड़े हो गए। कुछ कर गुजरने का मतलब था कि मुनव्वर शाह के इकलौते बेटे नादिर शाह को जान से मार डाला, जिसको वाक़े के फ़ौरन बाद ही मुनव्वर शाह ने मुल्क से बाहर भिजवा दिया था। अरबाज खानज़ादा से कहा कि वो फ़रार हो गया है और उसकी पहुँच में नहीं है। रुको अरबाज, मेरी बात सुनो। मैं तुम्हें मुँह मांगी कीमत देने को तैयार हूँ, अपनी सारी ज़मीनें देने को तैयार हूँ, और बस मेरे बुढ़ापे पर रहम करो। मेरा एक ही बेटा है और मेरी पूरी नस्ल उसी से चलनी है। बहुत मन्नत और मुरादों के बाद पैदा हुआ था, गलती हो गई उससे। वो तुम्हारे भाई को मारना नहीं चाहता था, बस गलती से गोली चल गई। उसकी तरफ से मैं माफ़ी मांगता हूँ और हर कीमत अदा करने को तैयार हूँ। मुनव्वर शाह फ़ौरन से खड़ा हो गया था। आज वो एक भिखारी की मान लग रहा था, क्योंकि वो जानता था कि अरबाज जो कहता है वो कर गुजरता है। बेटा दो या बेटी दो, बात ख़त्म। अरबाज खान ने मुनव्वर शाह की आंखों में देखते हुए कहा, सनाबिल तुमसे बहुत छोटी है। उसकी उम्र सिर्फ 15 साल है और कानूनी तौर पर वो अभी शादी के लायक भी नहीं है, जब तक कि वो 18 की नहीं हो जाती। मुनव्वर शाह ने बेबसी से कहा था, कातिल का बाप मुझे कानून सिखा रहा है। मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है और मैंने अपना फ़ैसला सुना दिया है। अब तुम्हारी बारी है। अरबाज खानज़ादा ने करज दी हुई आवाज़ में कहा, तुम बैठो, हम बात करते हैं, कोई बीच का रास्ता निकाल लेते हैं। मुनव्वर शाह ने कहा, लेकिन वो रुका नहीं और तेज़ी से आगे बढ़ने लगा। मुनव्वर शाह का दिल डूबने लगा। ठीक है, मैं सनाबिल तुम्हारे निकाह में देने के लिए तैयार हूँ। सेकंड के 1000वें हिस्से में मुनव्वर शाह ने फ़ैसला कर लिया। उसकी बात सुनकर अरबाज खानज़ादा के कदम एकदम से रुक गए। उसने मुड़कर अरबाज खान की तरफ मुस्कुरा कर देखा, जैसे अपनी जीत का जश्न मना रहा हो। निकाह अभी इसी वक्त होगा। अरबाज खान ने वापस चारपाई पर बैठते हुए कहा, मुझे थोड़ी मोहलत तो दो अरबाज, घर वालों से तो बात करने दो, उसकी माँ से बात करने दो। और मुनव्वर शाह ने एक बार फिर से झुके हुए कंधों के साथ कहा था, जब फैसला हो चुका है तो मशवरे का फ़ायदा नहीं है, क्योंकि मैं अपनी बात से पीछे हटने वाला नहीं। मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है, लड़की मेरे हवाले करो और जिरगा ख़त्म करो। अरबाज खानज़ादा ने गुस्से से कहा, अरबाज अगर तुम जिरगे में आए हो तो पहले जिरगे वालों की भी सुन लो। जिरगे में बैठे हुए एक बड़े बुजुर्ग ने कहा, मैं यहाँ किसी की सुनने नहीं आया, बल्कि अपना फ़ैसला सुनाने आया हूँ, और मैंने अपना फ़ैसला सुना दिया है। मैं तो यहाँ आना ही नहीं चाहता था, मैं तो बदला चाहता था और नादिर की जान चाहता था। ये तो आप लोगों के ज़ोर देने पर आ गया कि आप लोग बुजुर्ग हैं, आपकी बात नहीं टाल सका, वरना मेरे लिए तो खून का बदला खून है। और बस फिर भी शुक्र करें कि मैं नादिर के बजाय उसकी बेटी को अपने निकाह में मांग रहा हूँ। ये मेरा ज़र्फ़ है, ज़मीनें मेरे पास बहुत हैं, मुझे ज़मीनों की ज़रूरत नहीं। अरबाज खानज़ादा साहब ने कहा तो जिरगे में खामोशी छा गई। बहराम, अपनी चाची से कहो कि सनाबिल को तैयार करें। मुनव्वर शाह ने अपने छोटे भतीजे को हुक्म देते हुए कहा। वो फ़ौरन घर की जानिब भागा था। सनाबिल बेटा इधर आओ, तुमसे ज़रूरी बात करनी है। सनाबिल जो अपने स्कूल का होमवर्क करने में मसरूफ़ थी, अचानक से जब चची ने दरवाज़ा खोलकर बताया तो वो थोड़ी परेशान हो गई, क्योंकि चची का चेहरा उतरा हुआ था और फिर भी वो होमवर्क की कॉपी बंद करके बाहर आई
तो देखा कि सिर्फ चची का नहीं बल्कि घर में मौजूद तमाम अफराद के चेहरे उतरे हुए थे और उसकी माँ सारों की तरह आंसू बहाए जा रही थी। क्या हुआ, आप सब ऐसी शक्लें क्यों बना रहे हैं? सनाबिल ने फटी फटी आंखों से सबको देखा और सवाल किया। बेटा, आज तुम्हारी शादी है, अभी तुम्हारा निकाह होने जा रहा है। और चची ने परेशानी से कहा तो सनाबिल खुशी से उछल पड़ी। वाह, मेरी शादी है, मज़ा आएगा, यानी कि मेरी पढ़ाई से जान छूट जाएगी और मैं दुल्हन बन जाऊंगी। हाय अल्लाह, मुझे दुल्हन बनने का कितना शौक़ है। सनाबिल के चेहरे पर एक चमक आ गई थी। सब उस मासूम बच्ची को हैरत से देख रहे थे जो दुल्हन बनने का शौक़ रखती थी और खुश हो रही थी। उसे नहीं पता था कि उसके साथ क्या होने जा रहा है। और ज़हरा, तुम सनाबिल को तैयार करो, वक्त बहुत कम है। अरबाज़ खानज़ादा घाट लगाए बैठा है। अरमीना चची ने अपनी बेटी ज़हरा को हिदायत दी और ज़हरा भी खामोशी से सनाबिल को बाजू से पकड़कर अंदर ले गई और अच्छा सा जोड़ा उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा कि इसे पहन लो और चादर ओढ़ लो। ये क्या बात हुई? आज मेरी शादी है, मैं दुल्हन बनूंगी। मुझे लाल रंग का लहंगा चाहिए, बहुत सारी चूड़ियाँ और ज्वेलरी भी चाहिए, बहुत हैवी मेकअप करना है। हाय अल्लाह, मुझे बड़ा शौक़ है दुल्हन बनने का। जब भी मैं ड्रामे में दुल्हन देखती हूँ ना तो मेरा दिल करता है कि मैं भी दुल्हन बन जाऊँ। और वो जो नया ड्रामा आया था ना जिसमें मेरी उम्र की लड़की दुल्हन बनी हुई थी, हाय अल्लाह, कितने मज़े का ड्रामा था। सनाबिल पुरजोश होते हुए बोली। उस ड्रामे के दुल्हन में और तुम में बहुत फ़र्क है। ये ज़िंदगी है सनाबिल, ड्रामा नहीं है। और जिन हालात में तुम्हारा निकाह होने जा रहा है और जिस शख्स से तुम्हारा निकाह होने जा रहा है, ये खुशी की बात नहीं है, परेशानी की बात है। ज़हरा ने समझाने वाले अंदाज में कहा। ज़हरा उसकी शादीशुदा कज़न थी। यकीनन मेरा दुल्हा भी इसी ड्रामे के दुल्हे की तरह प्यारा होगा। सनाबिल खुश होकर बोली। तुम्हारा दुल्हा तुमसे उम्र में बहुत बड़ा है सनाबिल, मैं तो परेशान हूँ कि वो तो तुम्हें चलने के काबिल भी नहीं छोड़ेगा। अंदर आती सकीना पुप्पो ने कहा। क्या मतलब, मेरी शादी किसी बुढ़े से हो रही है? सनाबिल जो आईने के सामने दुपट्टा अपने सर पर लेके दुल्हन बनने की प्रैक्टिस कर रही थी, एकदम से दुपट्टा नीचे फेंक कर बोली। बुढ़ा तो नहीं है, 27 साल का अच्छा खासा मर्द है, लेकिन तुमसे तो बड़ा है ना। पुप्पो ने कहा। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस मुझे दुल्हन बनाए, मुझे अच्छे से तैयार करो, वो खुशी से बोली। अच्छा, मैं तुम्हें कोई अच्छा सा जोड़ा निकाल कर देती हूँ, अपना जोड़ा देती हूँ, शायद कोई तुम्हें पूरा आ जाए। तुम्हारा और मेरा कद तो बराबर ही है, ज़हरा ने कहा और अपने कमरे में चली गई। वहाँ से एक लाल रंग की मैक्सी निकाल कर सनाबिल को दे दी। हाय अल्लाह, इस मैक्सी पर तो मेरा कब से दिल आया हुआ था। सनाबिल ने फ़ौरन से मैक्सी ज़हरा के हाथ से ली और वॉशरूम में चेंज करने के लिए चली गई। थोड़ी देर के बाद वो निकली तो लाल रंग की मैक्सी में वो बहुत प्यारी लग रही थी। सकीना पुप्पो और ज़हरा ने हैरत से उसको देखा। अभी तो उसने मेकअप भी नहीं किया था और वो इतनी प्यारी लग रही थी। मेकअप करने के बाद तो गज़ब ढाएगी। पुप्पो दिल ही दिल में परेशान हो गई। ज़हरा ने उसको हल्का सा मेकअप किया तो वो नाराज़ हो गई। ठीक है ज़हरा आपी, ये आपको कोई ब्राइडल मेकअप लग रहा है? सनाबिल ने मुंह बनाते हुए कहा। बस इतना मेकअप काफ़ी है, बगैर मेकअप के ही इतनी प्यारी लग रही थी। अब हल्के से मेकअप से तो हुस्न दुबाला हो गया है। इतना ही तैयार होकर अरबाज़ खानज़ादा तुम पर कुछ रहम भी कर सके, पुप्पो ने कहा और बाहर निकल गई। उनको क्या मसला है, शादी मेरी हो रही है, मैं खुश हूँ। सनाबिल ने नाराज़गी से कहा और फिर से आईने की तरफ देखा। अच्छा ज़हरा आपी, मैंने सुना है कि शादी के बाद बहुत सी दावतें मिलती हैं, मुझे भी दावतें मिलेंगी ना? हाय अल्लाह, मुझे तो खाने पीने का भी बहुत शौक़ है। शुक्र है कि मेरी इस पढ़ाई से जान छूट जाएगी। सनाबिल मासूमियत से बोली जा रही थी और ज़हरा का दिल टूट रहा था। थोड़ी ही देर में वो तैयार हो गई और उसे बाहर लेकर जाया गया। मौलवी ने पर्दे के पीछे ही उससे उसकी मर्ज़ी पूछी थी और उसने खुशी से कबूल है बोला। उसकी माँ अभी तक रोए जा रही थी और उसे अपनी माँ के रोने का बस यही मतलब समझ में आ रहा था कि बेटी की शादी पर माँ बाप रोते ही हैं, और इस चीज़ को नॉर्मल ही समझ रही थी। अरबाज़ खानज़ादा की गाड़ी बाहर खड़ी थी। वो अपनी मनकुहा का मुंतज़र था और मुनव्वर शाह के घर के अंदर तो जैसे सिर्फ मातम बच चुका था। रो रो के तमाम हवेली वालों की हालत हो गई थी और वो बोली कि मुझे पता है कि दुल्हन की रुखसती पर सब रोते हैं, लेकिन इतना नहीं रोते यार, थोड़ा बहुत रो लेते हैं। और मैं कहाँ भागी जा रही हूँ, आऊँगी ना कल दावत पे। उसने अपनी माँ जरदाशा बेगम को गले लगाते हुए कहा, लेकिन माँ की हालत ऐसी थी कि काटो तो बदन में लहू नहीं। चाची जी जल्दी करें, अरबाज़ भाई बाहर इंतज़ार कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि वो ज़्यादा नहीं रुक सकते। सनाबिल को उनके हवाले कर दीजिए। 17 साला बहराम ने सनाबिल की तरफ देखते हुए कहा। शायद बहराम के अंदर भी कुछ टूट चुका था। वो सनाबिल को पसंद तो नहीं करता था, लेकिन अब वो
शादी के लिए। बस उसकी माँ उससे कहती थी कि उसकी शादी सनाबिल से होगी, लेकिन अब उसे अफसोस हो रहा था कि इतनी प्यारी लड़की की शादी इतने बड़े उम्र के आदमी से हो गई है। अरबाज़ खानज़ादा की उम्र तो शादी की थी, लेकिन सनाबिल की उम्र गुड़ियों से खेलने की थी। सनाबिल के ऊपर सकीना पुप्पो ने बड़ी सी काली चादर डाल दी और उसे आराम से अरबाज़ खानज़ादा की गाड़ी में बिठा दिया गया और वो अरबाज़ खानज़ादा की हवेली की तरफ अब रवां दवां थी। वो अरबाज़ खानज़ादा की हवेली में दाखिल हुई तो देखकर परेशान हो गई, क्योंकि कोई भी उसके इस्तकबाल के लिए नहीं खड़ा था। अभी भी वो स्याह रंग की चादर में थी, लेकिन जालीदार चादर से उसे इतना तो नज़र आ रहा था कि कोई भी इस्तकबाल के लिए नहीं आया। चादर के अंदर से ही उसने परेशान हाल नज़रों से अरबाज़ खानज़ादा की तरफ देखा। अरबाज़ खानज़ादा सीधा उतरा और हवेली के अंदर चला गया। उसने एक नज़र सनाबिल पर डालना भी गवारा न किया। वो परेशान हो गई कि अब क्या करे। इतने में हवेली की एक मुलाज़िमा आई और उसका हाथ थामकर उसे अंदर ले गई, जहाँ पर अंदर सोफ़े पर सुल्ताना बेगम विराजमान थी। मासूम सी बच्ची अब घूंघट पलट कर सबको देख रही थी। सुल्ताना बेगम के साथ ख़ानदान की और भी औरतें बैठी थी, जो खून बहा में आई लड़की को देखने के लिए वहाँ पर आई हुई थी। ये लड़की तो बहुत छोटी है, एक औरत ने सरगोशी की। उसका और अरबाज़ का कोई जोड़ नहीं। कहाँ अरबाज़ जैसा जवान मर्द और कहाँ ये छोटी सी बच्ची, ये तो जुल्म है। दूसरी औरत ने सरगोशी की तो सुल्ताना बेगम ने गहर आलोद नज़रों से उन औरतों को देखा। जुल्म वो है जो मेरे साथ हुआ है। मेरे जवान जहान बेटे को उसके भाई ने मौत के घाट उतार दिया। अब मैं बताऊंगी कि जुल्म क्या होता है, सुल्ताना बेगम ने कहा और फ़ौरन उसे आगे बढ़कर सनाबिल का गला घोंटने लगी, उसकी चादर से जो उसकी पुप्पो ने उसे उड़ाई थी। सनाबिल उस अचानक हमले के लिए तैयार न थी। वो एकदम से अपने आप को बचाने के लिए हाथ पाँव मारने लगी और अब बुरे तरीके से खांस रही थी, लेकिन सुल्ताना बेगम की गिरफ्त मजबूत थी और वो चीखना चाहती थी, लेकिन चीख नहीं पा रही थी। बेगम साहिबा रहम करें, छोटी सी बच्ची है। मुलाज़िमा नूरी की आवाज़ सुनाई दी तो अरबाज़ खानज़ादा, जो अपने कमरे में थकन से चूर लेट गया था, अचानक से लपका और तेज़ी से कमरे से बाहर आया। सामने का मंजर देखकर अरबाज़ खानज़ादा के 14 तबक रोशन हो गए थे। उसकी सौतेली माँ सुल्ताना बेगम, जिसकी वो बहुत इज्जत करता था, वो उस मासूम सी बच्ची का गला दबाने में मसरूफ़ थी। अम्मा जान, ये आप क्या कर रही हैं? छोड़ें इसे। अरबाज़ खानज़ादा आगे बढ़ा और सनाबिल को अपने हिसार में लेते हुए उसे छुड़वा गया। मैं इस लड़की को जान से मार दूंगी, इसके भाई ने मेरे बेटे को मारा है। सुल्ताना बेगम की आंखों में खून उतर आया था। अम्मा जान, आपने जैसा कहा मैंने वैसा ही किया। आपने कहा कि मैं खून बहा में इस लड़की को मांगूं। मैंने आपकी बात मानते हुए इससे निकाह किया है, इसे इस हवेली में लेकर आ गया। हालांकि मैं इतनी छोटी बच्ची को निकाह में लाने के लिए तैयार भी नहीं था, लेकिन मैंने आपकी बात का भरम रखा। बाप से यही उम्मीद करता हूँ कि आप कुछ मेरा भरम रखेंगी। मुझे भी गुस्सा है, लेकिन उस लड़की पर नहीं, उसके ख़ानदान पर, उसके भाई पर और उसके बाप पर। इस लड़की को मैं यहाँ इसलिए नहीं लेकर आया कि इसको तकलीफ़ दूँ। मैं इसको इसलिए लेकर आया हूँ ताकि पीछे उसके घर वालों को तकलीफ़ दूँ। ये ना समझिए, और वो लोग समझदार थे। सज़ा के मुस्तहिक वो लोग हैं, ये लड़की नहीं। अरबाज़ ने अपनी माँ को समझाते हुए कहा तो सुल्ताना बेगम का गुस्सा थोड़ा कंट्रोल में आ गया, क्योंकि वो अरबाज़ की नरम तबीयत से वाकिफ़ थी। वो जानती थी कि अरबाज़ खानज़ादा किसी पर जुल्म बर्दाश्त नहीं करता। उसी के कहने पर वो ये सब कर रहा है। और नूरी, तुम इस लड़की को मेरे कमरे में लेकर जाओ। अरबाज़ खानज़ादा ने सनाबिल की तरफ देखे बगैर ही नूरी से कहा। नूरी सनाबिल को अंदर ले गई। अरबाज़ अपनी माँ के पास आकर बैठ गया और उनके कंधे पर हाथ रखकर आराम से उनको समझाने लगा। अम्मा जान देखें, हम लोग जालिम नहीं, वो लोग जालिम हैं। कत्ल उन्होंने किया है, हमने नहीं किया। ना तो हम कातिल हैं और ना ही हम जालिम और जाबिर हैं। मेरा मकसद एक मासूम जान को सज़ा देना नहीं अम्मा जान, और मैं आपसे भी यही उम्मीद करता हूँ कि मैं सिर्फ उस लड़की को इसलिए लेकर आया हूँ कि मुनव्वर शाह अपनी बेटी के लिए तड़पता रहे, जिस तरह मैं अपने भाई के लिए तड़प रहा हूँ। इस बात को समझे अम्मा जान, अपने और उनके बीच में फ़र्क करें। हमारे और उनके बीच में यही फ़र्क है कि वो जालिम है और हम जालिम नहीं, बस। अरबाज़ खानज़ादा ने आराम से कहा तो सुल्ताना बेगम खामोश हो गई, लेकिन वो सिर्फ अरबाज़ के सामने खामोश थी, वरना उनके अंदर जो आग जल रही थी उससे अरबाज़ वाकिफ़ न था। अपनी माँ को समझाने के बाद अरबाज़ हवेली से बाहर चला गया और उसे कोई ज़रूरी काम था। वो सारा दिन ही तकरीबन बाहर रहा। वैसे तो वो थक चुका था और दिन को भी उसने आराम नहीं किया था, लेकिन आजकल उसे आराम कहाँ था। वो दिन भर मसरूफ़ ही रहता था और कभी कोई मसला
कभी कोई मसला। काफ़ी अरसे से वो शहर को छोड़कर गांव में बैठा हुआ था और सिर्फ इसलिए कि उसका छोटा भाई कत्ल हुआ था, और वो तब से लेकर इस मसले को सुलझाने की कोशिश कर रहा था। वो बदले की आग में जल रहा था और उसे नादिर की जान चाहिए थी बदले में, लेकिन नादिर था जो उसके भाई को कत्ल करने के बाद ऐसा रूपोश हुआ कि उसका साया भी किसी को न मिला। वो कत्ल व गारत पर यकीन नहीं रखता था, लेकिन वो इस बात को अपना हक समझता था कि अगर किसी ने नाहक उसके छोटे भाई को मारा तो उसका हक बनता है कि वो खून का बदला खून से ले, और इस बात का हक उसे उसके मज़हब ने दिया था। यहाँ पर कानून के पास जाने का कोई रिवाज न था और वो भी दूसरों की तरह रिवाजों का पाबंद था। यहाँ पर फैसले कानून नहीं बल्कि जिरगे किया करते थे, आपस में ही सुलह सफाई का बीच का रास्ता निकालते थे। जिरगे की पूरी कोशिश ये होती थी कि खून खराबा ना हो। जिरगा कब से अरबाज़ खान ज़ादा को दावत दे रहा था कि कोई बीच का रास्ता निकालो, लेकिन सुल्ताना बेगम रोज़ाना अरबाज़ खान ज़ादा को ये सबक पढ़ाती कि उसने अपने भाई का खून माफ़ नहीं करना और उसे खुद अपने हाथों से मारना है। और यही बात अरबाज़ के दिल में भी थी। कहीं कहीं उसको लगता था कि उसको ऐसा नहीं करना चाहिए और उसको कानून का दरवाज़ा खटखटाना चाहिए, लेकिन यहाँ कानून ना था और यहाँ सदियों से रस्म व रिवाज चलते आ रहे थे। सुल्ताना बेगम हर रोज़ अरबाज़ को जिरगे में जाने से मना करती, लेकिन बिलाखिर बरादरी का इतना प्रेशर पड़ गया कि उसको जाना ही पड़ा। और फिर सुल्ताना बेगम को पता था कि कुछ न कुछ बीच का रास्ता ज़रूर निकलेगा, तो सुल्ताना बेगम ने अरबाज़ खानज़ादा से कहा कि या नादिर की जान लेना या फिर उसकी छोटी बहन को अपने निकाह में लेना, खून बहा के बदले, लेकिन न पैसे की शर्त रख के आना और ना ही किसी और चीज़ की। अरबाज़ ने उनकी बात मानते हुए सनाबिल को अपने निकाह में मांग लिया था, लेकिन आज जो कुछ भी हुआ उसके बाद अरबाज़ ज़हनी तौर पर काफ़ी परेशान था। वो अपने कामों में सारा दिन घर से बाहर मसरूफ़ तो रहा, लोगों से मेल जोल करता रहा और उनके मसाइल भी सुनता रहा, तो दोस्तों यारों के पास भी रहा, लेकिन उसके जहन में सुबह वाला वाक़या चल रहा था। अंदर ही अंदर उसको परेशानी थी कि दोबारा से सुल्ताना बेगम सनाबिल के साथ कुछ ऐसा न कर दें कि वो कभी अपने आप को माफ़ न कर पाए। सारे दिन का थका हारा अरबाज़ खानज़ादा जब घर में दाखिल हुआ तो तमाम हवेली के मकीन सो चुके थे। थकन से चूर जब वो अपने कमरे में दाखिल हुआ, सामने का मंजर देखकर हैरान रह गया। मासूम सी सनाबिल अभी तक उसी सुर्ख रंग के जोड़े में बैठी हुई उसका इंतज़ार कर रही थी। उसकी आंखें नींद से बोझल थी, लेकिन पता नहीं वो क्यों जाग रही थी अब तक। उसने दरवाजे को कुंडी लगाई और लंबे लंबे डग भरता हुआ सनाबिल के करीब आ गया। उसके करीब आकर वो बैठ गया और सनाबिल फटी फटी निगाहों से उसे देख रही थी। तुम यहाँ क्या कर रही हो? उसकी तरफ देखते हुए अरबाज़ ने सवाल किया। आपने खुद ही तो मुलाजमा को कहा था कि मुझे आपके कमरे में ले जाए। ज़ाहिर सी बात है, मैं आपकी दुल्हन हूँ तो आपके कमरे में ही आऊँगी ना। सनाबिल मासूमियत से बोली। अच्छा, तो फिर तुम अभी तक सोई क्यों नहीं? जाग क्यों रही हो? इतनी रात हो गई है। अरबाज़ ने अपने हाथ से घड़ी उतारते हुए उससे सवाल किया। मैं आपका इंतज़ार करती सो गई थी, लेकिन अब फिर से जाग गई हूँ। दुल्हन को मुँह दिखाई दी जाती है और आपने तो मुझे कोई मुँह दिखाई ही नहीं दी। उल्टा आपकी अम्मा मेरा गला दबाने पर आ गई। कोई भला किसी दुल्हन का इस तरह से इस्तकबाल करता है? मैंने सुना था कि सास जालिम होती है और आज देख भी लिया। अरबाज़ खानज़ादा ने चौंक कर सनाबिल को देखा। वो उसकी बातों से हैरान हो रहा था कि इतनी छोटी सी लड़की फर बोल रही थी। अच्छा, तुमसे किसने कहा कि सास जालिम होती है? अरबाज़ ने दिलचस्पी से पूछा। तो और क्या, आप लोग जालिम ही तो हैं। एक मासूम सी लड़की को दुल्हन बनाकर भी लिया है, उसे मुँह दिखाई भी नहीं दी, उसका इस्तकबाल भी नहीं किया और ऊपर से उसका गला दबाने बैठ गए। पता है कि मैं सारा दिन रोती रही हूँ, रो रो के मेरी आंखें सूज गई। और इतनी मेहनत से जो ज़हरा आपी ने मेरा मेकअप किया था, मेरा सारा मेकअप वो भी ख़राब हो गया। मजबूरन मुझे मुंह भी धोना पड़ गया। फिर मैंने दोबारा से मेकअप किया। वो मेरे सामान में ज़हरा आपी ने मेकअप किट डाल दी थी। मुझे मेकअप का बहुत शौक़ है ना। मेरी दोस्त ने कहा था कि दुल्हन प्यारी लगेगी तो उसको अच्छी मुँह दिखाई मिलेगी। सनाबिल तोते की तरह बोले जा रही थी और अरबाज़ खानज़ादा हैरत से उसे देख रहा था। उसकी तो जैसे सारी थकन सनाबिल की मासूमाना बातों से उतर गई थी। वो अब दिलचस्पी से मुकम्मल तौर पर उसकी तरफ मुतवज्जो था। लगता है कि तुम्हें दुल्हन बनने का बहुत शौक़ था, अरबाज़ खानज़ादा अंदाज़ा लगाते हुए बोला। हाँ ना, यकीन करें, मुझे बहुत शौक़ था कि मैं दुल्हन बनूं, मेरा दूल्हा मेरा घूंघट उठाए, फिर मेरी तारीफ़ करे और फिर मुझे मुँह दिखाई दे। ये जो ड्रामों के दुल्हा दुल्हन वाले सीन होते हैं ना, हाय अल्लाह, मुझे इतने अच्छे लगते हैं कि क्या बताऊँ। सनाबिल ने हसरत से कहा। अच्छा, तो तुम ड्रामे भी देखती हो? अरबाज़ ने पूछा।
ہاں بہت شوق سے دیکھتی ہوں، سنابل بولی۔ اسی لیے تو تمہارا دماغ اتنا خراب ہو چکا ہے، ارباز زیرے لب بڑبڑایا تھا۔ کیا کہا آپ نے؟ سنابل نے پوچھا۔ کچھ نہیں، ایسے ہی۔ ویسے آپ اتنے ظالم لگتے تو نہیں؟ پوپھو بول رہی تھی کہ آپ مجھے چلنے کے قابل نہیں چھوڑیں گے، سنابل نے کہا تو ارباز اس کی بات پر حیران ہو گیا۔ ایسی بات نہیں ہے، میں ظالم نہیں ہوں، بس مجبور ہوں۔ ارباز اب اس کے معصوم چہرے کو دیکھ رہا تھا اور وہ اتنی حسین تھی کہ اس کے دل میں اترتی جا رہی تھی۔ ہاں، آپ نے تو مجھے ظلم سے بچا لیا، ورنہ آپ کی اماں تو آج مجھے جان سے ہی مار دیتی۔ ویسے آپ کی اماں کو غصہ کس بات کا تھا؟ سمجھ میں نہیں آیا، سنابل نے کہا تو ارباز خانزادہ کو احساس ہو گیا تھا کہ اس لڑکی سے نادر کی ہر بات چھپائی گئی ہے اور اسے کچھ بھی نہیں بتایا گیا کہ اس کے بھائی نے قتل کیا ہے اور اس کو فرار کر دیا گیا ہے۔ تبھی ارباز خانزادہ کو اندازہ ہوا کہ یہ لڑکی منور شاہ کی کتنی لاڈلی ہے، جسے زمانے کی برائیوں سے اور چال بازیوں سے دور رکھا گیا تھا۔ ایک پل کو ارباز خانزادہ کو افسوس ہوا کہ اتنی معصوم لڑکی کو اس نے دشمنی کی بھینٹ چڑھا دیا، سلطانہ بیگم کے کہنے پر۔ اور ایسے کیا دیکھ رہے ہیں، میری منہ دکھائی؟ جب سنابل نے محسوس کیا کہ وہ مسلسل اس کے چہرے کی طرف دیکھ کر کچھ سوچ رہا ہے تو وہ بولی، کیا چاہیے تمہیں منہ دکھائی میں، بتاؤ؟ ارباز خانزادہ نے پوچھا۔ یعنی کہ آپ میری منہ دکھائی لائے ہی نہیں اور اب پوچھ رہے ہیں کہ مجھے کیا چاہیے؟ سنابل کو مایوسی ہوئی۔ ہاں، بس مجھے اس رسم کا نہیں پتہ تھا، بولو تمہیں کیا چاہیے، میں کل تمہیں لا کر دے دوں گا، ارباز نے کہا تو سنابل خوش ہو گئی۔ مجھے لیپ ٹاپ چاہیے اور بہت مہنگا والا فون بھی چاہیے۔ وہاں تو میں پوپو کا فون استعمال کرتی تھی نا، مجھے کہتے تھے کہ ابھی تم پڑھو، تمہاری پڑھائی کی عمر ہے، ابھی موبائل وغیرہ استعمال نہ کرو، لیکن اب تو میری شادی ہو گئی ہے نا، تب تو میں موبائل بھی استعمال کر سکتی ہوں اور لیپ ٹاپ بھی۔ اچھا ٹھیک ہے، کل تمہارے لیے لیپ ٹاپ بھی آ جائے گا اور نیا موبائل بھی آ جائے گا۔ اور کچھ؟ ارباز خانزادہ اب اس کی معصومانہ باتوں سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ نہیں، بس فی الحال کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اب مجھے نیند آ رہی ہے، آپ اپنے کمرے میں چلے جائیں، مجھے سونا ہے، سنابل نے آنے والی جمائی کو اپنے ہاتھ سے روکتے ہوئے کہا۔ یہ کمرہ تو میرا ہے اور تم میری بیوی ہو، اور تم اب میرے ساتھ اسی بستر پر سوگی، ارباز نے دلچسپی سے کہا۔ وہ بس اسے دیکھے جا رہا تھا اور اس کو دیکھ دیکھ کر اس کے اندر کا مرد جاگ چکا تھا۔ وہ لڑکی تھی اور لڑکی بھی جو جائز ہو، بس مسئلہ یہ تھا کہ وہ کم عمر تھی اپنے قد کاٹ کی وجہ سے، اور وہ بڑی لگ رہی تھی۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ کیسے سو سکتی ہوں؟ سنابل حیران ہوئی۔ جو تم نے ڈراموں میں نہیں دیکھا کہ میاں بیوی ایک ہی بستر پر سوتے ہیں، وہ بھی منہ دکھائی لینے کے بعد؟ ارباز نے اپنی مسکراہٹ کو چھپاتے ہوئے کہا۔ چلے ٹھیک ہے، لیکن مجھے لیپ ٹاپ صبح سویرے ہی چاہیے۔ اچھا تمہیں نیند آ رہی ہے نا، ایسا کرو کہ میری گود میں سر رکھ کر سو جاؤ، ارباز نے کہا تو وہ تھوڑی دیر سوچتی رہی اور پھر ارباز کی گود میں اس نے سر رکھ دیا اور اگلے ہی پل وہ نیند کی آغوش میں چلی گئی۔ ارباز یہ دیکھ کر حیران تھا کہ اتنی جلدی وہ سو گئی، اور آہستہ سے وہ اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگا، پھر آرام سے اسے اس کی جگہ پر سلا دیا اور خود اپنی جگہ پر آ کر لائٹ آف کر کے نیند کی وادیوں میں چلا گیا تھا۔ عائشہ بیگم کا رو رو کر برا حال تھا، انہیں پریشانی سے بخار ہو گیا تھا۔ منور شاہ ان کے سرہانے بیٹھے تھے اور ان کی اپنی حالت غیر تھی۔ یہاں پر کیسی آزمائش آ گئی ہے منور، اکلوتا بیٹا بچانے کے لیے اکلوتی بیٹی کو سولی پر چڑھا دیا، غلطی نادر کی اور سزا سنابل کو ملی، کیسے ماں باپ ہیں ہم، عائشہ بیگم روتے ہوئے کہتی جا رہی تھی۔ میں مجبور تھا عائشہ، اگر ایسا نہ کرتا تو ارباز خانزادہ نادر کو ڈھونڈ نکالتا اور اسے جان سے مار دیتا، کم از کم سنابل زندہ تو ہے، اپنے شوہر کے گھر میں تو ہے، منور شاہ نے تسلی دیتے ہوئے کہا، لیکن اندر سے وہ خود بھی ٹوٹ چکے تھے۔ پتہ نہیں میری بیٹی کے ساتھ کیا حشر کیا ہوگا ان لوگوں نے، وہ تو بہت معصوم ہے، اپنی شادی پر خوش ہو رہی تھی اور اس کو دلہن بننے کا شوق تھا، لیکن اس کو کیا پتا کہ وہ ایسی دلہن بنی ہے جسے فرسودہ رسومات کی بھیڑ چڑھایا جا چکا ہے۔ جب اس کو اس حقیقت کا پتہ چلے گا تو یقیناً وہ ہم سے نفرت کرے گی، عائشہ بیگم نے کہا۔ بہت بڑی آزمائش ہے، میں نے بہت سوچ سمجھ کے فیصلہ کیا ہے اور میرے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا، منور شاہ نے کہا، رونے لگے۔ صبح سویرے ارباز کی آنکھ کھلی تو دیکھا کہ سنابل سو رہی تھی۔ اس کی معصوم چہرے کو دیکھ کر ارباز کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ بہت عرصے کے بعد وہ مسکرایا۔ اس کا چہرہ ہی نہیں، اس کی باتیں، اس کے سوالات اور اس کے خیالات سب ارباز کے دل میں گھر کر گئے تھے۔ وہ اس سے عمر میں بہت چھوٹی تھی، لیکن اس کے لیے ایک خوشگوار ہوا کے جھونکے کی طرح
اس کی زندگی میں آئی تھی۔ اتنی ساری پریشانیوں بھری زندگی میں سنابل کی باتوں نے بالکل اس کا دھیان ہٹا دیا تھا۔ تو خاموشی سے اسے سوتا چھوڑ کر وہ باہر آ گیا تو سلطانہ بیگم اسی کے انتظار میں بیٹھی ہوئی تھی۔ السلام علیکم اماں، ارباز نے کہا تو سلطانہ بیگم نے اس کے سوال کا جواب دیا۔ نوری، ارباز کا ناشتہ لے کر آؤ، میاں اور ارباز ساتھ ناشتہ کریں گے آج، سلطانہ بیگم نے کہا تو نوری ناشتہ لینے چلی گئی۔ مجھے یقین ہے کہ تم نے اپنا حق زوجیت وصول کر لیا ہوگا اس لڑکی سے، اچانک سے سلطانہ بیگم نے کہا تو ان کی بات پر ارباز تھوڑا حیران اور پریشان ہو گیا تھا۔ انہیں توقع نہ تھی کہ سلطانہ بیگم اس قدر کھل کے یہ بات کہہ دیں گی۔ وہ ابھی بہت چھوٹی ہے اماں جان، اور میں اتنا ظالم نہیں ہوں۔ جب تک وہ 18 سال کی نہیں ہو جاتی تب تک میں اس کے قریب نہیں جا سکتا، یہ میرے اصولوں کے خلاف ہے۔ میں ویسے بھی چائلڈ میرج کے حق میں نہیں تھا، لیکن مجبور ہو گیا تھا، ارباز نے نظریں چراتے ہوئے کہا، اور اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے اسے اچھا نہیں لگ رہا تھا، لیکن سلطانہ بیگم نے بات چھیڑ ہی دی تو واضح کرنا ضروری تھا۔ نوری ناشتہ لے آئی، ارباز نے چائے کا کپ اٹھایا اور پینے لگا۔ وہ تمہاری بیوی ہے، تم نے شرعی نکاح کی ہے اس سے، اور اس کے باپ نے خود ولی بن کر اس کا ہاتھ تمہارے ہاتھ میں دیا ہے، سلطانہ بیگم نے اس سے کہا۔ میں اس بارے میں مزید بات نہیں کرنا چاہتا اماں جان، اور ارباز چائے کا کپ ختم کرتے ہوئے اٹھا اور تیزی سے وہاں سے نکل گیا۔ میں نے تو سوچا تھا کہ جوان مرد ہے اور اس نازک کلی کو مسل دے گا، اس کو تکلیف ہو تو مجھے سکون آئے، کہ لگ رہا ہے کہ وہ لڑکی پھولوں کی سیج میں بیٹھنے کے لیے لائی گئی ہے، سلطانہ بیگم نے غصے سے کہا۔ اٹھو لڑکی، مہارانی نہیں ہو جو دن چڑھے تک سو رہی ہو، اٹھو، گھر میں کرنے کے لیے بہت سے کام پڑے ہیں۔ سنابل گہری نیند سو رہی تھی کہ جھنجھوڑ کر سلطانہ بیگم نے اسے جگایا اور وہ ہڑبڑا کر اٹھی۔ میں کہاں ہوں اور امی کدھر ہیں؟ نیند سے جاگتے ہی سنابل نے کہا۔ اسے ایک پل کو یاد ہی نہ آیا کہ کیا کچھ ہو چکا تھا۔ امی تمہاری نہیں ہے، کہیں بھی نہیں، اور یہاں اب صرف میں ہوں اور میرا حکم چلے گا، اٹھو، سلطانہ بیگم نے کہا تو ان کی شکل دیکھ کر رات والا سارا واقعہ سنابل کو یاد آ گیا۔ میرے لیے ناشتہ بھجوا دے، سنابل نے جمائی روکتے ہوئے بولا۔ ناشتے کی بچی، چل اٹھ اور کام پر لگ جا، سلطانہ بیگم نے اسے بالوں سے کھینچا اور گھسیٹتے ہوئے کمرے سے باہر لے آئی۔ نوری یہ منظر دیکھ کر حیران اور پریشان ہو گئی۔ چھوڑے مجھے، ورنہ میں اپنے شوہر سے آپ کی شکایت لگا دوں گی۔ کیا دیکھا نہیں آپ نے کہ کل کس طرح انہوں نے آپ کو روک دیا تھا؟ آج بھی اگر ان کو پتہ چلا کہ آپ نے میرے ساتھ کوئی ظلم کیا تو بہت برا ہوگا۔ سنابل نے وارننگ دیتے ہوئے انداز میں انگلی سلطانہ بیگم کو دکھائی تو وہ حیران رہ گئی۔ اچھا، تو اب تو مجھے وارننگ دو گی، مجھے دھمکیاں دو گی؟ کس کی شے پر؟ اس کے بھائی کے قاتل کی بہن ہو تم، اتنا ہواؤں میں مت اڑو، اور تھوڑی سی انسانی ہمدردی اس نے کیا کر دی، مجھے دھمکیاں دینے پر اتر آئی ہو، سلطانہ بیگم نے غصے سے کہا۔ بیگم صاحبہ، ہوش کے ناخن لیں، ارباز خان زادہ کو پتہ چل گیا تو وہ آپ سے ناراض ہوں گے۔ دیکھا نہیں تھا کل کس طرح انہوں نے اس لڑکی کو بچایا؟ اس طرح تو آپ ہی اپنے بیٹے کی نظروں میں گر جائیں گی، ظالم بن جائیں گی اور اس کی نظر میں، اور پھر وہ اس لڑکی کو یہاں سے لے کر ہمیشہ کے لیے چلا جائے گا اور آپ ہاتھ ملتی رہ جائیں گی، نوری نے سمجھانے والے انداز میں کہا۔ دوسری طرف سنابل اسے سوچ میں تھی کہ اس کے بھائی کا ذکر اس طرح سے کیوں ہو رہا ہے، کیا کیا ہے آخر نادر بھائی نے؟ اس کو لگ رہا تھا کہ گھر والوں نے اس سے کوئی بہت بڑی بات چھپائی ہے۔ اتنے میں ایک ملازم اندر داخل ہوا اور اس کے ہاتھ میں کچھ سامان تھا۔ یہ سب کیا ہے؟ سلطانہ بیگم نے پوچھا۔ یہ لیپ ٹاپ اور نیا موبائل ہے، ارباز خان زادہ نے چھوٹی بیگم کے لیے یہ سب منگوانے کو کہا تھا، یہی لینے کے لیے میں شہر گیا تھا۔ ملازم کی بات سن کر سلطانہ بیگم حیران ہو گئی، اور ابھی اس لڑکی کو آئے ایک دن بھی نہیں ہوا اور اس کے لیے تحفے تحائف شروع ہو گئے۔ ہائے اللہ، میری منہ دکھائی۔ سنابل ایسے لبکی اور ملازم کے ہاتھ سے لیپ ٹاپ اور موبائل لے کر فوراً سے کمرے کی جانب بھاگی اور کمرہ لاک کرنے کی آواز آئی۔ دیکھ لیا بیگم صاحبہ آپ نے اس لڑکی کی کیا اوقات ہے، اس بھول میں مت رہیں کہ ارباز خان زادہ آپ کی ہر بات مانیں گے۔ آپ نے اپنے پاؤں پر خود ہی کلہاڑی ماری ہے ارباز خان زادہ کے نکاح میں کمسن اور حسین لڑکی کو دے کر۔ جوان مرد ہے اور راتوں رات ہی کھل گیا اس لڑکی کے حسن کے آگے۔ آپ کا مقابلہ ایک 15 سالہ لڑکی سے نہیں، اب آپ کا مقابلہ ارباز خان زادہ کی بیوی سے ہے۔ دیکھا نہیں کہ یہ لڑکی کتنی تیز ترار ہے، جو آپ کو اگلی صبح ہی دھمکی دے رہی تھی، اور یہ دھمکی ارباز خان زادہ کی شہبری دے رہی ہے، اور صبح سویرے اس کی منہ دکھائی کا تحفہ بھی پہنچ گیا حویلی میں۔ معاملہ اتنا سیدھا نہیں، آپ کو الٹی چال چلنی پڑے گی، نوری نے ہمیشہ کی طرح سمجھانے والے انداز میں کہا۔ ہاں، تم صحیح کہہ رہی ہو، میرا مقصد تو یہی تھا کہ اس لڑکی کو یہاں لا کر اس پر ظلم کے پہاڑ توڑ دوں تاکہ میری مامتا کو تسکین مل جائے،
मगर यहाँ तो ये लड़की एक ही दिन में रानी बन गई और ये सब मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती। लेकिन अगर इस पर जुल्म किया तो अरबाज़ की नज़रों में गिर जाऊंगी। अब मुझे कुछ और ही सोचना पड़ेगा इस छटांग भर की लड़की के लिए, सुल्ताना बेगम ने सोचने वाले अंदाज में कहा। अरबाज़ खानज़ादा घर आया तो देखा कि सनाबिल बहुत खुश और लैपटॉप की सेटिंग में मसरूफ़, मोबाइल में अलग से मसरूफ़ थी। मिल गई तुम्हें तुम्हारी मुँह दिखाई, अरबाज़ ने मुस्कुराते हुए कहा और कोट उतार कर वॉशरूम में घुस गया। सनाबिल के जवाब तक सुनने की उसने ज़हमत न की। थोड़ी देर बाद वो फ्रेश होकर निकला। शुक्रिया आपका। जब वो बाहर आया तो सनाबिल ने मुस्कुराकर शुक्रिया अदा किया। तुम्हारा हक था। हर लड़की का हक होता है कि उसका शौहर उसे शादी की पहली रात मुँह दिखाई दे। वैसे भी इतनी प्यारी हो, ये तो कुछ भी नहीं है तुम्हारे प्यारे चेहरे के सामने, अरबाज़ ने दिल से तारीफ़ करते हुए कहा। उसकी तारीफ़ पर सनाबिल कुछ अजीब सा महसूस करने लगी जो पहले कभी नहीं हुआ था। एक पल को वो सोच में पड़ गई। आपको पता है, आपकी अम्मा ने फिर सुबह मेरे बाल खींचे, मुझे घसीटते हुए बाहर ले गई। इतनी जालिम है आपकी अम्मा। आखिर वो ऐसी क्यों है? उन्हें मुझसे क्या मसला है? और नादिर भाई ने ऐसा क्या किया जो वो नादिर भाई पर इतना गुस्सा है? सनाबिल को याद आया तो उसने बता दिया। अरबाज़ को सुनकर अफसोस हुआ और वो समझ गया था कि उसकी अम्मा दुख और परेशानी से गुजर रही हैं। उन्हें अपने जवान बेटे की मौत का गम है और इस गम में उनका दिमाग काम नहीं कर रहा। वो अपना गुस्सा कहीं उतारना चाहती हैं और उनको लगता है कि वो सनाबिल पर ही अपना गुस्सा उतार सकती हैं। अच्छा, फिर किसने तुम्हें छुड़वाया? अरबाज़ ने उसके सामने बैठते हुए पूछा। किसी ने भी नहीं, मैंने बस उनको धमकी दी थी कि मैं आपको बता दूंगी और वो डर गई उस धमकी से, सनाबिल ने पुरजोश होकर बताया। अच्छा जी, तुमने अम्मा को धमकी भी दे दी? इतनी बहादुर हो तुम। अरबाज़ वाकई उसकी बहादुरी से मुतासिर हुआ। थोड़ी बहुत बहादुर हूँ और फिर आपने मेरा साथ भी तो दिया था, मुझे उनसे बचाया, तो मुझे यकीन था कि अब आप सारी ज़िंदगी मुझे इसी तरह बचाते रहेंगे। आप वाकई मेरे शौहर हीरो हैं, बिल्कुल वैसे हीरो जैसे ड्रामों में हीरो होते हैं जो अपनी बीवी को बचाते हैं। अब मैं फ़ख्र से कह सकती हूँ कि मेरा हीरो सबसे अच्छा है, सनाबिल ने सर ऊंचा करके कहा तो अरबाज़ के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। बहुत ड्रामे फिल्में देखती हो तुम, अरबाज़ ने कहा और उठ खड़ा हुआ। कहाँ जा रहे हैं? रात मुझे अम्मी के पास जाना है और उनकी याद आ रही है मुझे। इतनी देर से मैं आपका इंतज़ार कर रही थी, सनाबिल ने कहा तो एकदम से अरबाज़ के तासुरात बदल गए। तुम्हारा उन लोगों से कोई ताल्लुक़ नहीं, ना तुम वहाँ जाओगी और ना वो लोग यहाँ आएंगे। भूल जाओ उन लोगों को। अब यही तुम्हारा घर है, मैं तुम्हारा शौहर हूँ और तुमने सारी ज़िंदगी यहीं रहना है। तुम्हें जो चाहिए यहाँ मिलेगा, तुम्हें कोई तकलीफ़ नहीं होगी। अम्मा साईं से भी मैं दोबारा बात करता हूँ और बस अपने माँ बाप को भूल जाओ, अरबाज़ ने सख्ती से कहा। वो हैरत से अरबाज़ को देखने लगी। उसका हीरो एकदम से विलन बन गया था और वो थोड़ी देर के बाद उसको देखती रही और फिर अचानक से उसने फूट फूट कर रोना शुरू कर दिया। अरे रो क्यों रही हो? अरबाज़ ने उसे रोता हुआ देखा तो परेशान हो गया। तो और क्या करूं? आप भी जालिम ही हैं, कोई हीरो वीरो नहीं है आप। मुझे मेरी अम्मी के पास जाना है, मुझे उनसे मिलना है। मुझे कुछ नहीं पता, मुझे उनके पास लेके चलें। इतनी देर से मैं यहाँ हूँ और इतनी देर तक तो मैं उनसे दूर रहती भी नहीं, उसने रोते हुए कहा। तुम्हें मालूम है कि उन लोगों ने तुम्हें फरसूदा रसूमात की भीड़ चढ़ा दिया है। अपने इकलौते बेटे की जान बचाने के लिए उन्होंने तुम्हारी ज़िंदगी दांव पर लगा दी है। तुम्हें उनसे नफ़रत करनी चाहिए। उनको तुमसे कोई प्यार नहीं और उनको सिर्फ तुम्हारे भाई से प्यार है। उनको बेटी की ज़रूरत नहीं, उनको बेटे की ज़रूरत है। उन्होंने तुम्हें जहन्नुम में झोंककर अपने बेटे को बचाया और यही तुम्हारे माँ बाप की हकीकत है, अरबाज़ ने कहा तो वो फटी फटी आंखों से अरबाज़ को देखने लगी। आखिर क्या किया है नादिर भाई ने? कोई मुझे भी तो बताए, बस उनका नाम लिए जा रहे हैं सब, सनाबिल ने गुस्से से कहा। तुम्हारे भाई ने मेरे जवान भाई को मारा है। तुम्हारे घर वालों ने शायद तुम्हें ये बात नहीं बताई, लेकिन मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि तुम्हारे नादिर भाई ने मेरे छोटे भाई को जान से मार दिया है, अरबाज़ ने कहा तो वो हैरान से रह गई। नादिर भाई ऐसा नहीं कर सकते, सनाबिल ने कहा। वो ऐसा कर चुका है और अब छुपता फिर रहा है और उसके खून बहा के बदले में तुम यहाँ पर आई हो। मैंने तुम्हारे बाप से कहा था कि नादिर को मेरे हवाले कर दे, लेकिन उसने अपने बेटे को बचा लिया और तुम्हें उसकी जान के सदके में दे दिया। बस इतनी सी बात है, अरबाज़ ने कहा तो सनाबिल अपना सर पकड़ कर रह गई। उसका छोटा सा दिमाग ये सारी बातें बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था और अगले ही पल वो गिर कर ज़मीन बोस हो गई तो अरबाज़ फ़ौरन से उसकी जानिब लपका। सनाबिल, होश में आओ। अरबाज़ उसे होश में लाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो बेहोश पड़ी हुई थी।
ارباز نے فوراً سے پانی کے چھینٹے اس کے منہ پر مارے تو وہ ہوش میں آنے لگی۔ ارباز نے اپنی باہوں میں اسے اٹھا کر بیڈ پر لٹایا۔ اس کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تھا کہ وہ ایک چھوٹی سی بچی اس سے اتنی بڑی بڑی باتیں کر رہا تھا۔ یقیناً اس کا دماغ یہ سب باتیں کرنے کے قابل نہیں فی الحال۔ سنو، یہ صبح سنابل کی چائے میں ملا دینا، سلطانہ بیگم نے ایک دوائی کی شیشی نوری کے حوالے کرتے ہوئے کہا۔ اس میں کیا ہے بیگم صاحبہ؟ نوری نے حیرت سے پوچھا۔ اس میں زہر ہے، بس میں اس لڑکی کو مزید یہاں برداشت نہیں کر سکتی۔ میرے لیے خون کا بدلہ خون ہے، اور میں اس لڑکی کی جب تک جان نہیں لے لیتی تب تک میری مامتا کو چین نہیں آئے گا۔ یہ مر جائے گی اور منور شاہ کے گھر میں جب ماتم ہوگا تب مجھے سکون آئے گا۔ میں اب ایک دن بھی اس لڑکی کو زندہ نہیں رکھنا چاہتی۔ یہ مر جائے اور اس کے موت کی خبر منور شاہ تک پہنچے اور وہاں صرف ماتم بچھے، تب مجھے لگے گا کہ مجھے بدلہ مل چکا ہے، سلطانہ بیگم نے کہا۔ نوری پریشان ہو گئی تھی، اور وہ جیسی بھی تھی لیکن کسی کی جان نہیں لے سکتی تھی۔ اس عورت کا تو دماغ خراب ہو گیا ہے، اب میں اس کی وجہ سے کسی کی جان تو نہیں لے سکتی، اور اگر میں نے یہ نہیں کیا تو یہ خود اس لڑکی کو زہر دے دے گی۔ مجھے کچھ نہ کچھ کرنا ہی ہوگا۔ میں ایک لڑکی کی موت کا بوجھ اپنے کندھوں پر نہیں اٹھا سکتی۔ سب کچھ جانتے بوجھتے ہوئے میں اسے اپنی آنکھوں کے سامنے مرتا نہیں دیکھ سکتی۔ میرے بھی بچے ہیں اور میری بھی بیٹیاں ہیں۔ نوری کو پریشانی نے گھیر لیا تھا۔ صبح بھی اس نے صرف اس لیے سلطانہ بیگم کو روکا تھا کہ وہ سنابل پر مزید ظلم نہ کر سکے، اس لیے ارباز خانزادہ کا نام لے کر ان کو روکنا چاہا، لیکن اب یہ عورت روکنے والی نہ تھی۔ نوری کو ساری بات سمجھ میں آ گئی تھی۔ رات بھر نوری کو نیند نہ آئی۔ وہ سوچتی رہی کہ اب کیا کرے۔ صبح اس کو سنابل کی چائے میں وہ دوائی ملانے کو کہا گیا تھا، اور اب اگر اس نے ایسا نہ کیا تو سلطانہ بیگم کچھ بھی کر سکتی تھی۔ نوری بس ساری رات کروٹ بدلتی رہی کہ کیا کرے۔ بالآخر وہ اٹھ گئی اور اس نے سوچا کہ ارباز خانزادہ سے بات کیے بغیر مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اس نے وقت دیکھا، رات کا 1 بج رہا تھا۔ وہ دبے پاؤں چلتی ہوئی ارباز خانزادہ کے کمرے تک آئی۔ وہ جانتی تھی کہ ارباز خانزادہ دیر سے سوتا ہے، اور اس نے دروازہ کھٹکھٹایا، اور تھوڑی دیر کے بعد ارباز خانزادہ نے دروازہ کھولا تو نوری کو سامنے کھڑا دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ کیا بات ہے نوری، خیریت تو ہے؟ تم اس وقت یہاں؟ ارباز نے حیرت سے پوچھا۔ جی صاحب، مجھے آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے، نوری نے اپنی انگلیوں کو مروڑتے ہوئے کہا۔ ہاں بولو، کیا بات ہے؟ یہاں نہیں کر سکتی، کہیں اور چلیں، بات بہت ضروری ہے اور صبح سے پہلے کرنی ہے، نوری نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا۔ اچھا تم چھت پر جاؤ، میں وہاں پر آتا ہوں، ارباز نے کہا تو نوری چھت کی طرف بڑھ گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد چھت پر آ گیا۔ ہاں بولو، ایسی بھی کون سی آفت آ گئی ہے؟ ارباز نے کہا۔ صاحب، چھوٹا منہ بڑی بات، لیکن آپ کی اماں کا ذہنی توازن مجھے صحیح نہیں لگ رہا۔ وہ اپنے بیٹے کے غموں میں اس قدر ڈوب چکی ہیں کہ انہیں اب کسی کی بھی پرواہ نہیں، نوری نے گھبراتے ہوئے کہا، اور اس کا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ اس کو محسوس ہو رہا تھا کہ اس کا دل پسلیاں توڑ کر باہر نکل آئے گا۔ یقیناً وہ بہت بڑی بات کرنے جا رہی تھی۔ اس کو یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ ارباز خانزادہ اس کی بات کا یقین بھی کرے گا یا نہیں۔ وہ اپنی نوکری، اپنی زندگی، سب کچھ داؤ پر لگا رہی تھی، صرف سنابل کی زندگی بچانے کے لیے۔ اور میں جانتا ہوں کہ اماں بہت پریشان ہیں، میں ان کی ذہنی حالت سمجھ رہا ہوں، اور اس لیے میں نے ان کو کچھ نہیں کہا۔ یہ ایسا بھی کیا ہو گیا جو آدھی رات کو مجھے آپ نے یہاں پر بلا لیا؟ ارباز نے پوچھا۔ وہ بیگم صاحبہ سنابل بی بی کو جان سے مارنا چاہتی ہیں۔ انہوں نے مجھے زہر کی شیشی دی ہے اور کہا ہے کہ میں کل صبح ہی زہر سنابل بی بی کی چائے میں ملا دوں۔ وہ کہہ رہی تھی کہ جب تک وہ سنابل کو جان سے نہیں ماریں گی سکون سے نہیں بیٹھیں گی، اور اپنے بیٹے کی موت کا یہی بدلہ ان کو لگ رہا ہے کہ سنابل مر جائے اور منور شاہ کے گھر میں صفے ماتم بچ جائے۔ میں جانتی ہوں کہ ان کی ذہنی حالت صحیح نہیں ہے، لیکن یہ ایک غلط ہے۔ میں جیسی بھی ہوں، اچھی بھی ہوں یا بری بھی، مجھے نہیں پتہ، لیکن میں قاتل نہیں ہوں، اور میں قاتل بننا بھی نہیں چاہتی، اور اپنے سامنے کسی مظلوم کو جان سے نہیں مارنا چاہتی۔ صبح بھی انہوں نے سنابل بی بی کو مارنے کی کوشش کی، میں نے ان کو سمجھا کر چپ کروا دیا، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ اس حد تک چلی جائیں گی۔ مجھے نہیں پتا کہ آپ میری بات کا یقین بھی کریں گے یا نہیں، لیکن میں سچ کہہ رہی ہوں۔ اب آگے کیا کرنا ہے آپ خود بتائیے، کیونکہ کل وہ مجھ سے اس بارے میں سوال کریں گے اور میرے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا۔ نوری نے اپنی چادر کو سنبھالتے ہوئے جھکے ہوئے سر کے ساتھ کہا تو ارباز کا سر گھوم گیا۔ ارباز ایک ٹھنڈی آہ لے کر رہ گیا کہ آخر وہ اب کیا کرے۔ مجھ سے غلطی ہو گئی کہ اماں کی بات مان لی، مجھے اس لڑکی سے نکاح نہیں کرنا چاہیے تھا۔ بات اس حد تک بڑھ جائے گی مجھے نہیں معلوم تھا۔ جو بھی ہے اب سنابل میری بیوی ہے اور میری ذمہ داری ہے،
نہ میں اس پر ظلم کر سکتا ہوں اور نہ اس پر ظلم ہوتے ہوئے دیکھ سکتا ہوں۔ اب میں اپنی ماں کو کیسے سمجھاؤں؟ ارباز نے پریشانی سے کہا۔ میرا مشورہ یہی ہے کہ آپ صبح ہی ناشتے سے پہلے سنابل بی بی کو کہیں لے جائیں اور دوبارہ اس حویلی میں نہ لے کر آئیے۔ ان کا کوئی بندوبست کر دیجیے، کیونکہ آپ کے پیچھے کسی بھی وقت سلطانہ بیگم ان کی جان لے سکتی ہیں۔ نوری نے مشورہ دیا۔ ہاں تم صحیح کہہ رہی ہو، مجھے سنابل کو یہاں سے نکالنا ہی ہوگا۔ اب اس کی جان کو خطرہ ہے اور وہ اتنی معصوم ہے کہ مجھے رہ رہ کر شرمندگی ہو رہی ہے کہ میں نے اتنا غلط فیصلہ اتنی جلد بازی میں اور جذبات میں کیسے کر لیا، اور میں تو ایسا ہوں ہی نہیں، میں کبھی بھی ایسا نہیں تھا۔ ارباز نے افسوس سے کہا۔ لیکن میں صبح سلطانہ بیگم کو کیا جواب دوں گی؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہا، وہ ضرور اس کے بارے میں مجھ سے سوال کریں گی۔ نوری کی پریشانی اپنی جگہ تھی۔ تم ان سے کہو کہ تم نے دوائی سنابل کے چائے میں ملا دی ہے، آگے میرا کام ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ لیکن تم نے دوائی ملانی نہیں اس کی چائے میں، بس ان کو یہ جھوٹ بولنا ہے کہ… ارباز نے کہا تو نوری نے سمجھنے والے انداز میں سر ہلایا اور وہاں سے چلی گئی۔ ارباز اب کھلے آسمان تلے پریشان کھڑا تھا۔ نوری کانپتے ہوئے ہاتھوں سے صبح سنابل کے لیے ناشتہ لے کر گئی۔ سلطانہ بیگم نے خود اپنی موجودگی میں اس کی چائے میں وہ دوائی ملانے کو کہا اور نوری کے سر پر کھڑے ہو کر ساری کارروائی انجام دی۔ نوری آہستہ آہستہ ارباز خانزادہ کے کمرے کی طرف بڑھتی جا رہی تھی۔ جیسے جیسے وہ آگے جا رہی تھی، سلطانہ بیگم کے چہرے پر اطمینان آتا جا رہا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد نوری کمرے سے باہر نکلی اور ارباز خانزادہ کمرے میں نہ تھا اور وہ سویرے ہی باہر چلا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد سنابل کی ایک چیخ سنائی دی۔ نوری اندر بھاگی تو سنابل فرش پر بے ہوش پڑی تھی۔ سلطانہ بیگم بھی اندر آئی تو دیکھا کہ سنابل بے ہوش ہے۔ مر جانے دو اسے یہاں تڑپ تڑپ کر، کوئی اسے نہیں اٹھائے گا، سلطانہ بیگم نے کہا۔ ان کے چہرے پر سکون تھا اور وہ سنابل کو تڑپتا ہوا دیکھنا چاہتی تھی۔ اتنے میں ایک دم سے ارباز خانزادہ آ گیا اور سنابل کو اس حالت میں دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ نوری، ڈرائیور سے کہو گاڑی نکالے۔ ارباز خانزادہ نے نوری کو ہدایت دی تو نوری بھاگتی ہوئی گئی اور ڈرائیور کو ہدایت دی۔ اسے کیا ہو گیا ہے اچانک سے؟ یہ کیوں بے ہوش ہو گئی ہے؟ سلطانہ بیگم نے پریشان ہونے کی اداکاری کرتے ہوئے کہا۔ مجھے نہیں پتا، لیکن شہر لے کر جانا پڑے گا، ارباز نے کہا اور اسے اٹھاتا ہوا گاڑی کی طرف بڑھا۔ نوری گھبرا کر اندر آئی۔ شہر تو بہت دور ہے، جب تک یہ شہر تک پہنچے گی تب تک اس لڑکی کا کام تمام ہو چکا ہوگا، سلطانہ بیگم نے فخریہ انداز میں کہا۔ آنکھیں کھول لو اب، ارباز خانزادہ نے سنابل سے کہا تو اس نے پہلے مسکرا کر ایک آنکھ کھولی، پھر دوسری کھولی اور پھر اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ ڈرامے دیکھ دیکھ کر بہت اچھی اداکاری کرنے لگی ہو، ارباز نے داد دیتے ہوئے اسے کہا۔ ہاں، ڈرامے دیکھنے کا کچھ تو فائدہ ہوا، سنابل نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ویسے آپ نے مجھے یہ سب اداکاری کرنے کو کیوں کہا، یہ تو بتائیں، سنابل نے پوچھا اور وہ بولا کہ بعد میں بتاؤں گا۔ شہر والا گھر آ گیا تھا اور اب تم اس گھر میں رہو گی جب تک میں تمہارے ڈاکیومنٹس تیار نہیں کروا لیتا، ارباز نے گھر کے اندر داخل ہوتے ہوئے کہا تو سنابل حیران رہ گئی۔ کس چیز کے ڈاکیومنٹس؟ سنابل نے پوچھا۔ میں تمہیں فی الحال ملک سے باہر بھجوا رہا ہوں، وہاں تم ہاسٹل میں رہو گی اور کالج میں پڑھو گی، اپنی تعلیم مکمل کرو گی اور جب تم 18 سال کی ہو جاؤ گی تب میں تمہیں واپس بلا لوں گا اور پھر ہم باقاعدہ شادی کریں گے، ارباز نے کہا۔ لیکن ہماری شادی تو ہو چکی ہے، سنابل نے معصومیت سے کہا۔ جن حالات میں ہماری شادی ہوئی ہے نا، بس اس کو تم بھول جاؤ کہ تمہاری کوئی شادی بھی ہوئی، اور فی الحال اپنی تعلیم پر توجہ دو۔ میں نے جو اتنی بڑی غلطی کر دی، بلکہ اتنا بڑا گناہ کر دیا ہے، اماں بیگم کے کہنے پر اب میں اپنی اس غلطی کو سنوارنا چاہتا ہوں اور گناہ کا کفارہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ میں تمہیں واپس تمہارے والدین کے پاس تو نہیں بھیج سکتا، لیکن تمہارے لیے کچھ بہتر کر سکتا ہوں کہ تمہارا بچپن مزید برباد نہ ہو اور تمہارا مستقبل سنور جائے۔ جب تم واپس آؤ گی تو فیصلہ تمہارا ہوگا کہ تم نے میرے ساتھ رہنا ہے یا نہیں، ارباز نے کہا۔ مجھے آپ کے ساتھ رہنا ہے، آپ مجھے اچھے لگتے ہیں اور آپ مجھے باہر کیوں بھیجنا چاہتے ہیں؟ سنابل کو باہر جانے والی بات اچھی نہیں لگی تھی، کیونکہ اماں سائیں تمہیں جان سے مارنا چاہتی ہیں سنابل، اور میں نہیں چاہتا کہ مزید میں کسی گناہ میں حصے دار بنوں، ارباز خانزادہ نے کہا۔ لیکن مجھے کہیں نہیں جانا، مجھے آپ کے ساتھ رہنا ہے اور آپ مجھے اچھے لگتے ہیں، آپ نے ہمیشہ مجھے پروٹیکٹ کیا ہے، بالکل کسی ہیرو کی طرح۔ بس ایک گندی بات ہے آپ مجھے میرے پیرنٹس سے ملنے نہیں دیتے، سنابل نے یاد دلایا۔ میری بھی کچھ مجبوریاں ہیں، میں اچھا تو ہوں مگر بہت اچھا نہیں ہوں، انسان ہوں، فرشتہ نہیں ہوں۔ پیرنٹس سے ملنے کی بات آئندہ مت کرنا، ہر لڑکی کی شادی ہوتی ہے تو اسے اپنے ماں باپ کو چھوڑنا ہی پڑتا ہے، ارباز نے کہا۔
لیکن میں اسٹڈیز کے لیے باہر نہیں جاؤں گی، یہاں پر ہی پڑھوں گی۔ سنابل نے ضد کی۔ تمہارے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ ابھی تم بہت چھوٹی ہو اور میں اس گلٹ سے باہر نکلنا چاہتا ہوں کہ میں نے ایک بچی سے نکاح کیا ہے۔ جتنا تو میری نظروں کے سامنے رہو گی اتنا ہی مجھے گلٹ ہوتا رہے گا اور مجھے اپنے آپ سے نفرت ہو جائے گی آہستہ آہستہ۔ میں چاہتا ہوں کہ کچھ سال تم مجھ سے دور رہو، میں تمہیں نہ دیکھوں، اور پھر اتنے سالوں بعد جب ہم ملیں تو پھر فیصلہ تمہارا ہوگا۔ ارباز نے کہا، اور وہ بولی کہ ٹھیک ہے، میں آپ کی بات ماننے کو تیار ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے۔ ہاں بولو، میں تمہاری ہر شرط ماننے کو تیار ہوں۔ ارباز نے پیار سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، باہر جانے سے پہلے ایک بار میں اپنے گھر والوں سے ملنا چاہتی ہوں۔ مجھے اب سمجھ میں آ گیا ہے کہ مجھے سزا دی گئی ہے اور میں آپ کے نکاح میں سزا کے طور پر آئی ہوں۔ اب مجھے بھی بہت ساری باتیں سمجھ میں آنے لگی ہیں، لیکن میری قسمت اچھی تھی کہ مجھے آپ مل گئے۔ ہاں میں چھوٹی ہوں، لیکن اتنی چھوٹی نہیں جتنا آپ مجھے سمجھ رہے ہیں۔ میرا آج بھی یہی فیصلہ ہے کہ مجھے آپ کے ساتھ رہنا ہے، کیونکہ آپ کے ساتھ رہ کر مجھے تحفظ کا احساس ہونے لگا ہے۔ جتنا آپ نے مجھے پروٹیکٹ کیا ہے، میرے پیرنٹس بھی مجھے پروٹیکٹ نہیں کر سکتے۔ انہوں نے تو مجھے پروٹیکٹ کیا ہی نہیں، انہوں نے تو مجھے پھینک دیا تھا، جہنم میں جھونک دیا تھا۔ لیکن میرے اللہ نے مجھ پر رحم کیا اور آپ جیسا شخص سامنے لا کھڑا کیا۔ میں آپ کے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہوں، اور میں جب سالوں بعد واپس آؤں گی تب بھی آپ ہی میرے ہیرو ہوں گے۔ سنابل نے مسکراتے ہوئے کہا تو ارباز کے چہرے پر بھی مسکراہٹ آ گئی۔ یہ میرے اصولوں کے خلاف ہے، لیکن ایک بار میں تمہیں ان کے پاس ضرور بھیجوں گا، لیکن تم مجھ سے وعدہ کرو کہ وہاں جانے کے بعد تم واپس ضرور آؤ گی۔ میں تمہارے ساتھ نہیں جاؤں گا، کسی کے ساتھ تمہیں بھیج دوں گا۔ میں تم پر بھروسہ کرتا ہوں، اور تم وعدہ کرو کہ تم واپس آؤ گی۔ ایسا نہ ہو کہ تم وہاں جا کر واپس وہیں پر رک جاؤ اور مجھے دھوکہ دے دو۔ میں آپ کو دھوکہ نہیں دوں گی، آپ میرا یقین کریں، میں آپ کی ہوں اور آپ ہی کی رہوں گی۔ سنابل نے کہا تو ارباز کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ کہاں ہے سنابل؟ ارباز جب حویلی واپس آئے تو سلطانہ بیگم نے پریشانی کا ناٹک کرتے ہوئے پوچھا۔ وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، اس کی حالت ٹھیک نہیں اور کچھ عرصہ وہ وہیں پر رہے گی۔ جب ٹھیک ہوگی تو میں اسے یہاں لے آؤں گا، پریشان مت ہو، ارباز نے کہا اور اپنے کمرے میں چلا گیا۔ یعنی کہ وہ بچ گئی؟ سلطانہ بیگم نے دل میں سوچا۔ چلو اس کی حالت نازک ہے، مر ہی جائے گی۔ کافی دن گزر جانے کے بعد جب سنابل کی کوئی خبر نہ آئی تو سلطانہ بیگم کو پریشانی ہونے لگی۔ وہ ارباز کے کمرے میں گئی اور اسے سنابل کے متعلق سوال کیا۔ اماں، میں نے اسے ملک سے باہر بھجوا دیا ہے اور اب وہ 4 سال بعد ہی واپس آئے گی۔ ارباز نے جیسے اپنی ماں کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ دشمن کی بیٹی کو تم نے ملک سے باہر بھجوا دیا؟ آخر کیوں؟ کیا علاج کے لیے بھیجا ہے؟ کیا مسئلہ ہے، مجھے بتاؤ۔ سلطانہ بیگم کا ضبط جواب دے گیا۔ مسئلہ یہ ہے کہ مجھ سے ایک بہت بڑی غلطی ہو گئی اور اس غلطی کو سدھارنے کے لیے میں نے یہ سب کچھ کیا۔ میں ایک معصوم سی بچی کو آپ کے کہنے پر یہاں لے کر تو آ گیا تھا، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ اس کی جان کو خطرہ ہے، اور اس کی جان کو کسی اور سے نہیں، میری ماں سے خطرہ ہے۔ میں جانتا ہوں کہ آپ کے ساتھ بہت غلط ہوا، اس کے بھائی نے آپ کے ساتھ غلط کیا ہے اور اس کے بھائی نے آپ کی کوکھ اجاڑ دی ہے۔ آپ کے ساتھ حقیقت میں ظلم ہوا ہے اماں، لیکن آپ کے ساتھ یہ ظلم سنابل نے نہیں کیا۔ یہی حقیقت ہے۔ ہم سب نے اپنا بدلہ سنابل سے لینا چاہا، جس کا اس سارے قصے میں کوئی قصور ہی نہیں تھا۔ اس سے تو بہتر تھا کہ میں خون بہا میں منور شاہ کی زمینیں لے لیتا، تو کم از کم میرے ضمیر پر یہ بوجھ تو نہ ہوتا کہ میں نے ایک معصوم لڑکی کے ساتھ غلط کیا۔ لیکن اب جب کہ میں نے غلط کر ہی دیا ہے تو غلطی کو سدھارنا بھی بنتا تھا۔ آپ مجھ سے ناراض ہوں گی مجھے معلوم ہے، لیکن میرے لیے یہ بات زیادہ اہم ہے کہ میرا خدا مجھ سے ناراض نہ ہو، اور میں اس معاملے میں مزید کوئی بات نہیں کرنا چاہتا۔ ارباز نے کہا اور وہ وہاں سے چلا گیا۔ سلطانہ بیگم بس دیکھتی رہ گئی اور انہوں نے جو بساط بچھائی تھی وہ ان پر ہی الٹی پڑ گئی۔ 4 سال بعد ارباز خانزادہ پھولوں کا خوبصورت سا گلدستہ لیے کراچی ایئرپورٹ پر کھڑا اپنی منکوہا کا منتظر تھا، جو 4 سال بعد واپس پاکستان آ رہی تھی۔ ان 4 سالوں میں اس نے سنابل سے بس اتنا ہی رابطہ رکھا کہ کبھی کبھار اس کو فون کر لیا کرتا، اس کی خیریت پوچھنے کے لیے، لیکن وہ اس کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ نہ ہی تو اس نے کبھی ویڈیو کال کی، نہ ہی کوئی طویل گفتگو کی، بس اس کی خیریت پوچھتا اور فون بند کر دیتا۔ اب سب سے زیادہ خوف اسے اس بات کا تھا کہ وہ پیاری سی لڑکی جو یہ وعدہ کر کے گئی تھی کہ وہ اسی کے ساتھ رہے گی، اب پتہ نہیں اپنے وعدے پر قائم رہے گی بھی یا نہیں۔ انہی سوچوں میں وہ بھی ڈوبا ہوا تھا اور وہ انتظار کر رہا تھا، لیکن سامنے آنے والے مسافروں میں وہ کہیں اسے نظر نہ آئی۔ سارے مسافر جا چکے تھے لیکن سنابل نہیں آئی، تو وہ نہیں آئی اور شاید اب کبھی آئے گی بھی نہیں۔ ارباز خانزادہ نے زیر لب کہا۔
मैं ही खुशफहमी में था कि वो वापस आएगी, लेकिन वो नहीं आई। वो सोच रहा था कि अचानक पीछे से किसी ने उसके कंधे पर दस्तक देने वाले अंदाज में उंगली रखी। जी आप कौन? अरबाज खानज़ादा ने सवालिया नज़रों से पीछे खड़ी लड़की को देखा और पहचानने की कोशिश की। वो एक दराज कद की लड़की थी। 4 सालों में इतनी तो नहीं बदली मैं कि मेरा शौहर मुझे पहचान ही ना पाए, सनाबिल ने मुस्कुराते हुए कहा। तो पहले वो हैरान हुआ और फिर सवाल किया, सनाबिल? अरबाज खानज़ादा ने उसका नाम पुकारा तो सनाबिल के चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई। क्यों, क्या मैं पहचानी नहीं जा रही? तुम बड़ी हो गई हो। मेरे जहन में अभी भी 15 साल सनाबिल का खाका था शायद, और मैं उसी को ढूंढ रहा था, अरबाज खानज़ादा ने कहा। मेरा सिर्फ कद लंबा हुआ है, लेकिन मैं वही हूँ, वैसी हूँ और आज भी अपने वादे पे कायम हूँ, सनाबिल ने मुस्कुराते हुए कहा। चलो घर चलते हैं, अरबाज बोला और गाड़ी की तरफ बढ़ गए दोनों। वो घर पहुंची तो सारा घर फूलों से मुअत्तर था। उसके चलने के रास्ते में फूल बिछाए गए थे। सनाबिल देखकर बहुत खुश हुई। और इतना इंतज़ार था आपको मेरा? 4 सालों में एक पल, एक लम्हा भी मैं तुम्हें नहीं भूला। हमेशा यही दुआ की कि तुम अपने वादे पे कायम रहो। हालांकि उस वक्त ये सारी बातें तुमसे करते हुए मुझे अजीब लग रहा था, लेकिन अरबाज ने अपनी बात अधूरी छोड़ दी। लेकिन ये कि अब मैं बड़ी हो गई हूँ, सनाबिल ने उसका जुमला मुकम्मल किया। हाँ, तुमसे मोहब्बत का इजहार करते हुए मुझे कुछ अजीब महसूस नहीं होगा, अरबाज खानज़ादा ने उसके प्यारे से गालों को छूते हुए कहा। तो सनाबिल बेख्तियार अरबाज से लिपट गई और फूट फूट कर रोने लगी। आपको पता है मैंने आपको कितना याद किया? हाँ, मैं उस वक्त बहुत छोटी थी, लेकिन छोटी सी उम्र में मुझे समझ आ गया था कि आप कितने अच्छे हैं। मैं चाहती तो आज कोई दूसरा रास्ता चुन सकती थी। मैं आज़ाद लड़की हूँ अब, और लेकिन आप ही मेरा रास्ता है, आप ही मेरी मंजिल हैं और बस, सनाबिल ने कहा। तो अरबाज ने भी उसे अपने बाहों में घेरे में ले लिया। दोनों को लग रहा था कि अब ज़िंदगी मुकम्मल हो गई है।